औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन ग्रामी, अगरचे वतन अजीज के साथ कुछ ऐसे तारीख साए रोज़े अव्वल से ही रहे जिनकी बदौलत ना सिर्फ हमारी तरक्की की रफ्तार में कमी वाक़े हुई बल्कि बसा औकात हमें तनज़्ज़ुली का सफर भी इख्तियार करना पड़ा। और इन सब बीमारियों का मंबा हमारी वो नाबालिग सियासी क़यादतें थीं जो या तो मुल्की वसाइल और मसाइल से पूरी तरह आगाह ना थी या फिर खुदा न खास्ता उनमें अहलियत की कमी थी। और ये बात अपनी जगह बामानी है कि हमने इन्हीं खुशगवार मौसमों में अपने पड़ोसी के खिलाफ 3 जंगें भी लड़ी जो कि दरअसल अपनी मुल्की सरहदों की हिफाजत के लिए थी। और अगर इन हालात की रोशनी में देखा जाए तो ये उम्मीद की एक बहुत बड़ी किरण है कि इन नामवाफिक हवाओं के बावजूद हमने अस्करी तौर पर इतनी तरक्की की कि जिसकी तवक्को आम हालात में भी नहीं रखी जा सकती। आज पाकिस्तान की फौज का शुमार ना सिर्फ दुनिया की बेहतरीन और मुनज़्ज़म अफवाज में होता है बल्कि खुदा का शुक्र है कि अस्करी असलहा साजी में भी आज पाकिस्तान उस मुकाम पर खड़ा है कि किसी दुश्मन को हमारे सामने खड़ा होने के लिए भी 100 बार सोचने की जरूरत होती है। जबकि ये एजाज भी पाक फौज के हिस्से में ही आता है कि दुनिया के तमाम ममालिक में असलहे साजी की सनत की सरपरस्ती अगरचे हुकूमतें करती हैं लेकिन कुल्ली तौर पर यह शोबा प्राइवेट कंपनियों के पास होता है। लेकिन पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसकी फौज मुल्की सरहदों की हिफाजत के लिए असलहा भी खुद तैयार करती है। जबकि जदीद दुनिया के तकाजों के मुताबिक अब हम इस काबिल भी हो चुके हैं कि ड्रोन की सनत में भी पाकिस्तान एक मोतबर मकाम पर खड़ा है। दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं YouTube के इस मारूफ चैनल खोजी टीवी को, जिसने आज की सिरे नजर वीडियो को पाकिस्तानी फौज के उन कीमती तरीन दिमागों की नजर करने की सादत हासिल करने की कोशिश की है जिन्होंने अपनी शबाना रोज मेहनत से वतन अजीज के दिफा को मजबूत तर करने में अहम तरीन किरदार अदा किया। लेकिन अपने जवानों की इस खुशबूदार काविश को लिबास का पहनावा देने से कबल हम हस्बे रिवायत इस काफिले में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इसे 20वीं सदी का एक मौजज़ा ही कहा जा सकता है कि पाकिस्तान जैसा मुआशी और सियासी तौर पर पसमानदा मुल्क एटमी ताकत का हामिल बन सके। लेकिन दुनिया ने देखा कि 28 मई 1998 को उस वक्त जागी के पहाड़ लरज़ उठे जब हमने अपने पड़ोसी के 5 एटमी धमाकों के जवाब में 7 धमाके करके दुनियाए आलम को यह पैगाम दे दिया कि अगरचे हम अभी तक मुआशी मैदान में कोई काबिल जिक्र मार्का सर नहीं कर सके, लेकिन हमारी फौज के अज़्म मुसलसल की बदौलत हम आज इस काबिल जरूर हैं कि कोई भी दुश्मन पाकिस्तान की आज़ादी के खिलाफ कोई कदम उठाने की जसारत नहीं कर सकता। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान में कामरा एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स वो मकाम है जहां पाक फौज के इंजीनियर्स दिन रात दिफाए वतन के लिए ऐसे हथियारों की तैयारी में मसरूफ हैं जो अहद जदीद के तकाजों का मुकाबला कर सके। और अगरचे इससे कबल भी पाकिस्तान का दिफा यकीनी हद तक महफूज हो चुका था, मगर इसके बावजूद वक्त गुजरने के साथ साथ दुनिया में नित नई टेक्नोलॉजी के करिश्मे जाहिर होते रहे, जिनमें से एक माजी करीब में ड्रोन्स की सनत है। और आप जानते हैं कि ये जदीद तरीन हथियार महफूज तरीन तरीके जंग के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ड्रोन से बुनियादी तौर पर वो गाड़ी होती है जो कि बगैर किसी ड्राइवर के अपने मंजिल मकसूद तक पहुंचती है। लेकिन जदीद इस्तिलाह में ड्रोन त्यारे किसी भी मुल्क के वो जासूस या जंगजू जहाज हैं जिनको चलाने के लिए किसी इंसानी पायलट की जरूरत नहीं होती, बल्कि उनके अंदर ही ऐसा सिस्टम नस्ब होता है जिसकी बदौलत उन्हें बिल्कुल उसी तरह दूर बैठकर कंट्रोल किया जा सकता है जिस तरह हम रोजमर्रा जिंदगी में देखते हैं कि एक छोटे से रिमोट कंट्रोल के जरिए टीवी को ऑन, ऑफ या उसके चैनल्स को तब्दील कर दिया जाता है। जबकि ये जदीद तरीन इजाद ना सिर्फ एक खुदकार निजाम के ताबे रहते हुए महवे परवाज होती है, बल्कि इसमें यह सलाहियत भी पाई जाती है कि वो अपने साथ ऐसे हथियार भी लेकर जा सके जो कि दुश्मन के अड्डों पर बरसाने मकसूद होते हैं, और उन्हीं में एटमी हथियार भी हैं जो किसी भी बड़ी तबाही का सबब बन सके। नाज़रीन ग्रामी, ये पाकिस्तान के अवाम और आलम इस्लाम के लिए इंतहाई इत्मीनान बख्श पहलू है
کہ اب پاکستان نہ صرف دنیا کی یہ جدید ترین جنگی صلاحیت بھی حاصل کر چکا ہے بلکہ کامرا ایروناٹیکل کمپلیکس کی زمبیل میں اب وہ صلاحیت بھی موجود ہے جہاں سے پاکستان کے جدید فالکن ڈرون تیار ہو رہے ہیں۔ اور ہم اس بات کی وضاحت پورے فخر کے ساتھ کر رہے ہیں کہ یہ نہ صرف ہماری جنگی صلاحیت میں گراں قدر اضافہ ہے بلکہ یہ ہماری ملکی دفاع کے ضامن کی حیثیت بھی رکھتا ہے۔ پاکستان کے ڈرونز کے بارے میں آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ یہ نہ صرف 18,000 فٹ تک کی بلندی پر پرواز کرنے کی طاقت رکھتا ہے بلکہ پاکستانی انجینئرنگ کا یہ شاہکار 14 گھنٹے تک مسلسل اپنی اڑان پر بھی قائم رہ سکتا ہے، جو کہ 21ویں صدی کے جدید ڈرونز کی ایک قابل فخر پہچان ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ کیمروں، لیزرز اور دیگر جدید ہتھیاروں سے بھی لیس ہو کر اپنے دشمن پر قیامت کی صورت حملہ آور ہونے کی صلاحیت سے بھی مالا مال ہے۔ ناظرین محترم، ہمیں امید ہے کہ ہمارے بہت سے مہربان اس حقیقت سے آگاہ ہوں گے کہ پاکستان نے ڈرون ٹیکنالوجی پر 2009 میں کام شروع کیا تھا اور اس کے لیے ہم نے اٹلی کی ایک اسلحہ ساز فیکٹری سے معاہدہ کرتے ہوئے اس پروگرام کی بنیاد رکھی تھی، جس کے بعد پاکستان اور اٹلی کی مشترکہ مہارت نے یہ شاہکار تخلیق کرنا شروع کی۔ پاکستان ایئر فورس کے ترجمان کے مطابق جس ٹیکنالوجی کی بدولت پاکستان کے انجینئرز یہ ڈرون تیار کر رہے ہیں وہ دنیا میں محدود چند ایک ممالک کے پاس ہی ہے، جبکہ ابھی تک بہت سے ممالک اس کی ابجد سے بھی آگاہ نہیں ہو سکے۔ جیسا کہ ہم نے اپنی گفتگو کے آغاز میں عرض کیا کہ اگرچہ ہم ابھی تک معاشی میدان میں دنیا کے مقابلے میں بہت پیچھے ہیں اور نہ ہی ہم پون صدی گزرنے کے باوجود سیاسی استحکام کی طرف کوئی قابل ذکر قدم اٹھا سکے ہیں، لیکن ان بدترین حالات میں بھی پاک فوج کے کارناموں کا اگر شمار کرنے کی کوشش کی جائے تو عقل سلیم حیرت کا شکار ہو جاتی ہے کہ قدرت نے اس ملک کو کیسے کیسے زرخیز دماغ اور وطن سے محبت کرنے والے لوگوں سے نوازا ہے، جنہوں نے اپنی زندگیاں اور صلاحیتیں مادر وطن کے لیے وقف کر رکھی ہیں۔ دفاعی ماہرین کے مطابق پاکستان کے تیار کردہ ان ڈرون تیاروں کا شمار دنیا کے جدید ترین تیاروں میں ہوتا ہے، جن کو نہ صرف زمانہ حال کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کی کوشش کی گئی بلکہ اس کی تیاری میں مستقبل کے تقاضوں کو بھی مد نظر رکھا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، اس جدید ترین ٹیکنالوجی سے نہ صرف جنگی مقاصد کے لیے ڈرون کی تیاری کی جاتی ہے بلکہ اس کے علاوہ اور بھی کئی سویلین کام لیے جا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر فلموں کی عکس بندی، جیسا کہ آپ نے کئی ایک بڑی تقریبات یا سیاسی جلسوں میں ایک چھوٹے سے ہیلی کاپٹر کو پرواز کرتے ہوئے دیکھا ہوگا جو شرکائے جلسہ یا تقریب کے اوپر مختلف زاویوں سے چکر لگاتا رہتا ہے، جبکہ اس کو اڑانے والا نیچے کہیں بیٹھ کر اس کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ فلموں کی عکس بندی میں بھی اہم کردار کی حامل ایجاد ہے، جبکہ اس کے علاوہ اسے جاسوسی کا کام بھی لیا جاتا ہے، جبکہ انٹیلیجنس کے حصول اور نقشہ سازی کے علاوہ کسی بھی ہدف کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنے میں بھی یہ ایک بہترین معاون کا کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ریسکیو مشینوں میں بھی اب ڈرونز کا استعمال عام ہو چکا ہے، لیکن اگر ہم اس ایجاد کے بنیادی مقصد کو دیکھیں تو سچ یہی ہے کہ اس کو سب سے پہلے ملٹری ضروریات کے لیے تیار کیا گیا، اور اگر ہم اس کے ارتقائی سفر کا جائزہ لیتے ہوئے اس کی موجودہ اقسام کے احاطے کی کوشش کریں تو شاید ایک عام آدمی حیرتوں کے سمندر میں غرق ہو کر رہ جائے، جبکہ اس کا بنیادی نظریہ اس مکھی سے لیا گیا جس کی بنبناہٹ عام سماعتوں پر ناگوار گزرتی ہے، اور اس کے آغاز میں بھی یہ ایسی ہی آواز کا حامل تھا جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ قابل قبول ہوتی گئی۔ لیکن اس سے پہلے ہمیں سمجھنا ہوگا کہ اس فضائی گاڑی جس کو ہم ہوائی جہاز کا نام دیتے ہیں کا باقاعدہ آغاز 1903 میں امریکہ سے ہوا، جو کہ اس کی ابتدائی ترین شکل تھی، اور پھر جب پہلی عالمی جنگ جو کہ 1914 سے 1918 یعنی 4 سال تک جاری رہی میں اس ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی حاصل کر لی کہ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک ایک ایسے جہاز کی تیاری کے بارے میں سوچنے کے قابل ہو چکے تھے جو بغیر کسی پائلٹ کے پرواز کر سکے۔ سو اس عالمی جنگ کے اختتام تک فرانس نے ایک ایسا ڈرون تیار کرتے ہوئے جو کہ 100 کلومیٹر تک بغیر پائلٹ کے پرواز کر سکتا تھا، امریکہ پر اس صنعت میں برتری حاصل کر لی، اور پھر اس کے بعد تیزی سے اس کا ارتقائی سفر شروع ہو گیا، اور جب ستمبر 1939 میں
ये दुनिया एक दफा फिर चंद एक वसत पसंदों के हाथों दूसरी आलमी जंग का शिकार हुई तो उस वक्त इन बगैर पायलट तैयारों की मांग में जबरदस्त इजाफा देखने में आया, जिसकी वजह यह थी कि इसमें अफ्रीकन के हवाई जहाजों की तबाही में इंतहाई तेजी के साथ इजाफा हो रहा था, जिनके साथ पायलट भी मौत की वादी का रिस्क बन रहे थे। सो उस मोड़ पर तमाम त्यारा साज कंपनियों ने आपस में सर जोड़ लिए और इस जरूरत को पूरा करने के लिए तरीक़ाकार सोचा जाने लगा। जबकि आज आलम यह है कि ना सिर्फ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है, बल्कि दिन ब दिन इसमें जिद्दत भी लाई जा रही है और इन ममालिक की सफ में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी एक बावकार मकाम का हामिल हो चुका है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसे लाइक करते हुए फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।